हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल. दिस इज़ डॉक्टर गुलाइशा भट्टी. इंडिया बात करता है बिगेस्ट डेमोक्रेसी होने की, और तालिबान अपने आप को कहते हैं कि वी आर द गार्डियन ऑफ द इस्लामिक लॉ. लेकिन ये दोनों आपको इकट्ठे बैठे हुए नज़र आ रहे हैं ऑन द सेम टेबल इन इंडिया, और वहाँ पर दे आर टॉकिंग अबाउट रिफॉर्म्स, दे आर टॉकिंग अबाउट म्यूचुअल रिलेशनशिप. ज़रा इस बारे में सोचें कि एक ऐसा इंडिया जिसने हिजाब को ही अपने क्लासरूम्स में बैन किया हुआ है, वो बच्चियाँ, मुस्लिम बच्चियाँ जो क्लासरूम में हिजाब पहन कर आना चाहती हैं, उनके लिए ऑल टुगेदर आना ही मना है. लेकिन साथ ही साथ एक वो रजीम भी है जिसने बैन किया हुआ है बच्चियों को स्कूल में जाने से ही. सो ये दो मुख्तलिफ कंट्रीज़ हैं. सो और एक ऐसा मुल्क इंडिया जो लेक्चर करता रहा है पाकिस्तान को हमेशा अबाउट टेररिस्ट लिंक्स, तालिबान को टेररिस्ट एक्टिविटीज़ पे क्रिटिसाइज़ करता रहा है. लेकिन अभी वही जो है वो उस तालिबान के फॉरेन मिनिस्टर को होस्ट भी कर रहा है न्यू दिल्ली में, और उनको बहुत सारे प्लान्स पे वो म्यूचुअल एग्रीमेंट्स की भी बात कर रहा है. तो ये जो नई फ्रेंडशिप है ये क्या है, हम इसके ऊपर बात करेंगे. देखो, दिस इज़ नॉट अ पीस, दिस इज़ नॉट डेमोक्रेसी, ये पावर है बेसिकली, और पाकिस्तान इज़ राइट एट द सेंटर ऑफ इट. सो अभी हम जो ये देख रहे हैं, ये इसको हम डेमोक्रेसी तो बिल्कुल नहीं कह सकते हैं. एक ऐसा मुल्क जो कि अपने आप को बिगेस्ट डेमोक्रेसी कहता है, और दूसरा मुल्क जो अपने आप को एक इस्लामिक रिजीम कहता है, दोनों की स्ट्रैटेजीज मुख्तलिफ हैं. हाउएवर दे आर बिकमिंग फ्रेंड्स. वाई? बिकॉज इंडिया के लिए तालिबान सिर्फ रीजनल स्टेबिलिटी के लिए ज़रूरी नहीं है, बल्कि इंडिया सराउंड करना चाहता है पाकिस्तान को, अपना प्रेशर टाइटन करना चाहता है बोथ बॉर्डर्स के ऊपर. इसी तरह तालिबान, दे आर लुकिंग फॉर द लेजिटिमेसी. तो ये कैसे लेजिटिमेसी है जो उनको यूनाइटेड नेशंस तो नहीं मिल रही है, लेकिन वो कोशिश कर रहा है कि न्यू दिल्ली से उसको कोई हेल्प ऐसी मिल जाए. बट हियर इज़ द आयरनी, वो ये है कि वर्ल्ड कंडेम करती है तालिबान को ख़वातीन को खामोश करने पे, उनके स्कूल जाने पे बैन लगाने पे, और उनको इस तरह की ह्यूमन राइट्स एक्टिविटीज़ पे. और हाउएवर इंडिया अपने आप को क्लेम करता है कि मैं एक डेमोक्रेटिक मुल्क हूँ, जबकि कहानी एक ये भी है कि वो अपने मुल्क में रिलीजियस रिस्ट्रिक्शंस इतनी सारी हैं कि वो मुस्लिम बच्चे जो हैं वो स्कूल नहीं जा सकते हिजाब पहन के. हिजाब बैन है इंडिया के अंदर. तो लेट्स बी क्लियर, इंडिया इज़ आउट रीचिंग तालिबान, नॉट अबाउट हेल्पिंग अफगानिस्तान बट अबाउट आउट फ्लैंकिंग पाकिस्तान. और जब से ढाका फॉल ऑफ ढाका हुआ 2021 से, इंडिया लॉस इट्स स्ट्रेटेजिक फुट होल्ड देयर. तो देखिए, कॉन्सुलेट उसका बंद हो गया, प्रोजेक्ट्स उसके स्टॉल हो गए, इंटेलिजेंस नेटवर्क जितने भी वहाँ से काम कर रहे थे टू डिसरप्ट पीस इन पाकिस्तान, वो सारे बंद हो गए. तो अब वो क्या कर रहा है, री इंगेज कर रहा है तालिबान के साथ, और इंडिया जो ये री बिल्डिंग ऑफ द रिलेशनशिप है थ्रू एड, थ्रू म्यूचुअल एग्रीमेंट्स. लेकिन डिप्लोमेसी और ऑप्टिक्स को तो वो देख रहा है, लेकिन एक मैसेज भी है. वो मैसेज ये है कि पाकिस्तान मे शेयर अ बॉर्डर विद अफगानिस्तान, बट इंडिया कैन शेयर इट्स फ्यूचर. और इसी तरह हम तालिबान को जब देखते हैं तो देखें, जो ट्रिप है इंडिया की तरफ वो उन्होंने किया, इट्स अबाउट देयर सर्वाइवल. उनकी इकॉनमी कोलैप्स है, द वर्ल्ड इज़ रिफ्यूजिंग टू रिकग्नाइज देम. तो न्यू दिल्ली के इनविटेशन के ऊपर जो वहाँ पे गए हैं, तो ये लेजिटिमेसी भी है, और साथ ही साथ वो इससे बहुत सारे फ़ायदे भी हासिल करना चाह रहे हैं बाय स्टैंडिंग इन इंडिया. अब उन्होंने क्या करते हैं कि वो अपने आप को पोर्ट्रे करना चाह रहे हैं कि वी आर नॉट आइसोलेटेड, और देखिए हमारे साथ पार्टिसिपेंट भी हैं फ्रॉम द ग्लोबल ऑर्डर. लेकिन कॉन्ट्रडिक्शंस बहुत यहाँ पे स्टार्क हैं. वो ये हैं कि इंडिया की खुद जो सफरान आइडियोलॉजी है, जिस तरह से वो विक्टिमाइज करती है मुस्लिम्स को इन इंडिया, वो बहुत क्वेश्चनेबल है. और वो आई डोंट नो कि तालिबान हुकूमत को वो अब नज़र नहीं आ रही है, जिस तरह से वो दे बिकम दैट कि हम अलमबरदार हैं इस्लाम के, तो वो वहाँ पे उनको नज़र नहीं आ रहा. You know, the interests are so deep कि they cannot even think about it. फिर न्यू दिल्ली और काबुल जो है वो एक जो है ना क्वाइट अलाइनमेंट भी शेयर करते हैं. वो ये कीपिंग पाकिस्तान अंडर प्रेशर. वो उनकी मीटिंग और ये सारा जो विजिट था ना, वो इसी पे बेस्ड था. इंडिया को पता है कि अगर उसने इंस्टेबिलिटी पाकिस्तान के वेस्टर्न बॉर्डर और वहाँ से प्रॉक्सीज में अगर उसने लड़ना है तो, और पाकिस्तान को प्रेशराइज कराना है, तो उसके लिए तालिबान के साथ उसकी सपोर्ट ज़रूरी है. और तालिबान जो है वो पाकिस्तान को वो कराना चाह रहे हैं, प्रेशर टैक्टिक कराना चाह रहे हैं, तो उसके लिए भी वो इंडिया के थ्रू वो प्रोवोक कर रहे हैं इस्लामाबाद को. दिस इज़ नॉट अबाउट फ्रेंडशिप, इट्स अबाउट ट्रांसैक्शनल पॉलिसीज़.
اور اس کا جو کامن ڈینومینیٹر ہے دیٹ از پاکستان. اور ہم نے دیکھا کہ وہیں پر بیٹھ کے جو وہاں پر جو فارن منسٹر ہیں انہوں نے جس طرح سے ایڈریس کیا پریس کو اور پاکستان کو بھیجا کہ وی ہیو ہیڈ انف آف یو اور ہماری پیس کو ٹیسٹ نہ کرو. تو پیس کو ٹیسٹ تو پاکستان کو کہنا چاہیے کہ ہماری پیس کو ٹیسٹ کرنا چھوڑ دیں, بیکاز جس طرح سے افغان فورسز جو ہے وہ پاکستان کے ویسٹرن بارڈر کو وائلیٹ کرتی رہی ہیں, وہاں پہ انسائڈ جابز ان کی وہاں پہ رہی ہیں, وہ ٹی ٹی پی اور دوسرے جو ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہیں خارج ہیں ان کو وہ سپورٹ کرتی رہی ہیں. تو یہ سب کچھ تو ان کو دیکھنا چاہیے اس کے اوپر کہ دے آر رسپانسبل فار دا ہول انسٹیبلٹی ان سائڈ آف دا پاکستان اینڈ دا ہول ویسٹرن بارڈر. اب آفیشلز جو ہیں پاکستان کے اندر دے آر ویری مچ کیئرفل اباؤٹ اٹ. انہوں نے ایکیوز بھی کیا ہے کابل کو کہ وہ انپرووکڈ فائر کیا انہوں نے سویلین ایریاز کے اوپر جس طرح 2 days پہلے. اور افغان منسٹر جو ہیں وہ وہاں سے بیٹھ کے پھر بعد میں کہہ رہے تھے کہ دیکھیں ہم جو ہے وی وانٹ پیس اور ہم نے وہ کر لیا ہے, سیز فائر کر لیا, بیکاز وہ پاکستان کا جو ریٹیلیشن ہے وہ اس کو وہ بھی نہیں کر سکتے نا, ان کو کاؤنٹر تو نہیں کر سکتے, دے آر ناٹ اسٹرانگ انف. سو لیکن یہ ہپوکریسی چلتی رہے گی. انڈیا چاہتا رہے گا کہ ویسٹرن بارڈر جو ہے وہاں سے وہ کرتا رہے انڈائریکٹ ایکٹیویٹیز اور پراکسی وارز کرتا رہے, اور آن دا ادر ہینڈ وہ ایسٹرن بارڈر پہ بھی پاکستان کے ساتھ ڈائریکٹ اس کی انوالومنٹ ہے کائنیٹک اینڈ نان کائنیٹک وے میں. سو یہ جو دونوں ملک ہیں ان کے اپنے کنورجنس آف انٹرسٹ ہے. اس کنورجنس آف انٹرسٹ میں یہ لوگ بہت ساری چیزوں کو اگنور کر رہے ہیں. یو نو دیٹ دا وے انڈیا ہیز بین کرٹیسائزنگ طالبان ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز, ان کو اس کو کنڈیم کرتا رہا, اور جس طرح سے طالبان جو ہے وہ ایک کافر حکومت کہتے رہے انڈین گورنمنٹ کو. لیکن ابھی کیونکہ انٹرسٹ میوچل ہے جسٹ یو نو ٹو سائڈ لائن پاکستان, ٹو پریشرائز پاکستان, سے دونوں قریب آ گئے ہیں. سو وہ اب جو افغان سوئل ہے وہ آلریڈی اس میں انڈین پراکسیز موجود ہیں, وہ لانچ کرتی ہیں اٹیکس کو. ڈیکیڈس پاکستان نے ہوسٹ کیا ہے, ملینز آف افغان ریفیوجیز کو اور ڈپلومیسی کو مینٹین کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن پھر وہ جب پاکستانی سٹیزن کے اوپر اٹیک ہوتا ہے تو اس کی اسٹیٹ ہوڈ جو ہے وہ ڈیمانڈ کرتی ہے رسپانس کو. ٹھیک ہے, تو وہ جو جو کراس بارڈر جو فائرنگ ہوئی ہے, جو پاکستان نے جس طرح سے ریٹیلیٹ کیا ہے اور کمپلیٹلی ڈیمالش کیا ہے وہاں پہ جتنی بھی ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز اور کیمپس تھے, تو دس واز پاکستانز ڈیو رسپانس جو کہ بہت ضروری تھا. ان دا اینڈ اگر آپ میپ پہ دیکھتے ہو تو دیکھیں کہ ایسٹ میں انڈیا آپ کو موجود نظر آتا ہے, وہ پشنگ فرام کشمیر اینڈ ہمالائز, اور ویسٹ میں انڈیا جو ہے وہ کابل کو یوز کرے گا اپنی پراکسی کے طور پہ اور اس کو اگینسٹ پاکستان. سو پاکستان جو ہے وہ پریشر میں ہے دونوں طرف سے. لیکن یہ جو ہائبرڈ کنٹینمنٹ ہے نا, یہ پاکستان اس کا جواب بہت اچھی طرح سے دے رہا ہے آن بوتھ آف دا بارڈرز. لیکن فیوچر میں طالبان کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا اس کو کاؤنٹر کرنا. اس کی ریزن یہ ہے کہ طالبان دیکھیں انٹرنیشنلی بھی دے آر ناٹ ہیونگ دیٹ لیجیٹمیسی. اور اب جو طالبان حکومت ہے اس کے اوپر کویشچن یہ بھی آ رہا ہے کہ کیا یہ جائز حکومت ہے بھی, کیا یہ ریپرزینٹ ہے بھی اپنے لوگوں کی یا نہیں. بیکاز ود ان افغانستان ہم نے بہت ریٹیلیشن دیکھا ہے, پیپل آر ناٹ ہیپی, خواتین کے رائٹس کی بات کی ہے, ہیومن رائٹس کی جو وائلیشن ہے وہاں پر ہو رہی ہے. تو جتنے بھی ہیومن رائٹ ایجنسیز ہیں ان دا ورلڈ اینڈ جتنی بھی رپورٹس آتی ہیں اسپیشلی دیٹ ہیومن رائٹس واچ کی اور امنسٹی انٹرنیشنل کی, وی ہیو سین دیٹ کہ کس طرح سے وہ ڈیٹا دکھا رہے ہیں کہ افغانستان میں خواتین کیا اور جو وہ گروپس جو دے آر ان مائنورٹی کس طرح سے وہ سائڈ لائن کیے جا رہے ہیں. بٹ اس کے باوجود اگر یہ دونوں ملک قریب آ رہے ہیں افغانستان اور انڈیا, تو اس کی ریزن پاکستان ہے, بیکاز بیسیکلی ان کا پرپس سیم ہے جس میں ہم بات کرتے ہیں کہ جو کنورجنس آف انٹرسٹ ہے وہ اسٹیٹس کو قریب لے کر آتا ہے. سو یہی کنورجنس آف انٹرسٹ جو ہے نا ان دونوں کو قریب لے کر آیا ہے ڈپلومیٹیکلی, اینڈ دین انڈیا از ٹاکنگ اباؤٹ اوپننگ its diplomatic ties with افغانستان. سو جو ریئل فیس جو ہے نا دونوں کا وہ یہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ both of them they are going to work against پاکستان, اور جو گورنمنٹ آف پاکستان ہے they are well aware of about it.
I would really like to know your opinion about it. آپ اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ Comment in the comment section. Like this video and subscribe the channel. نیکسٹ ویڈیو میں ہم ایک اور انٹرنیشنل ایشوز کو ڈسکس کریں گے. تھینک یو.